स्ट्रेट ऑफ जिब्राल्टर, जिसको एंशियंट ग्रीक्स और रोमन्स पिलर्स ऑफ हरक्यूलिस के नाम से पहचानते थे, ये एक तंग चैनल है जो अटलांटिक ओशन को मेडिटेरेनियन सी के साथ जोड़ता है। ये छोटा समंदरी चैनल दुनिया के दो अहम कॉन्टिनेंट्स के बीच से गुजरता है, जिनका कम से कम फासला सिर्फ 13 किलोमीटर है। इस पॉइंट पे अफ्रीका और यूरोप इतने करीब हो जाते हैं कि एक तरफ खड़े होकर देखा जाए तो दूसरा कॉन्टिनेंट आसानी से देखा जा सकता है, लेकिन अभी तक इनको आपस में जोड़ने के लिए कोई ब्रिज नहीं बनाया गया। दोनों कॉन्टिनेंट्स को आपस में जमीनी रास्ते से जोड़ने के लिए पिछली कई दहाइयों से बेशुमार प्रपोजल्स दिए जा चुके हैं। ये रास्ता काफी इम्पोर्टेंट है क्योंकि ये यूरोपियन यूनियन की 45 करोड़ और अफ्रीका की 150 करोड़ की आबादी को आपस में जोड़ने के काम आ सकता है। इसका दोनों कॉन्टिनेंट्स की इकोनॉमी पर बहुत बड़ा असर पड़ेगा। ट्रेड बढ़ सकेगी, ट्रांसपोर्टेशन बेहतर होगी और टूरिज्म भी काफी हद तक बढ़ जाएगा। पर सवाल ये है कि जब इतने ज्यादा फायदे भी हैं तो फिर अभी तक स्ट्रेट ऑफ जिब्राल्टर पर कोई ब्रिज क्यों नहीं बनाया गया। जेम टीवी की वीडियोस में एक बार फिर से खुशामदीद। नाजरीन, स्ट्रेट ऑफ जिब्राल्टर दो अहम वाटर बॉडीज को आपस में जोड़ता है, अटलांटिक ओशन और मेडिटेरेनियन सी। ये स्ट्रेट करीब 57 किलोमीटर लंबा, जबकि स्पेन के टरीफा और मोरक्को के सेरीज पॉइंट से इसकी चौड़ाई सिर्फ 8 मील या फिर 13 किलोमीटर है। और गहराई की बात की जाए तो पूरे स्ट्रेट की एवरेज डेप्थ करीब 1200 फीट या फिर 365 मीटर्स है। ये स्ट्रेट देखने में जितना छोटा लगता है उतना ही इसकी अहमियत बहुत ज्यादा है, क्योंकि ये मेडिटेरेनियन और अटलांटिक ओशन के बीच एक कुदरती रास्ता है। इसके बरक्स सुइज कैनाल को देखा जाए तो ये मैन मेड कैनाल रेड सी और मेडिटेरेनियन के बीच शिप्स के लिए एक रास्ता फराहम करता है। सुइज कैनाल की विड्थ बहुत कम है, जिसमें फुल साइज के बहरी जहाजों के फंसने का खतरा हमेशा मंडरा रहा होता है। स्ट्रेट ऑफ जिब्राल्टर बड़ी साइज की कार्गो शिप्स के लिए एक खुला रास्ता फराहम करता है, जिसकी वजह से यहाँ से गुजरने वाली शिप्स की तादाद भी काफी ज्यादा है। सुइज कैनाल से हर साल 20,000 शिप्स गुजरती हैं, पनामा कैनाल से 14,000 और स्ट्रेट ऑफ जिब्राल्टर से हैरत अंगेज तौर पे सालाना 1 लाख से ज्यादा शिप्स गुजरती हैं। बहुत सारी कार्गो वेसल्स वेस्टर्न हेमिस्फेयर से कीमती सामान मिडिल ईस्ट, अफ्रीका और यूरोप तक लाती हैं, जबकि कुछ सुइज कैनाल को क्रॉस करके एशिया और चाइना तक भी जाती हैं। इसी तरह मिडिल ईस्ट से वेस्टर्न यूरोप या फिर अमेरिका जाने के लिए भी शिप्स को स्ट्रेट ऑफ जिब्राल्टर को ही इस्तेमाल करना पड़ता है। और क्योंकि स्ट्रेट ऑफ जिब्राल्टर फॉसल फ्यूल रिच मुल्कों के करीब है, इसी वजह से ऑयल वेसल्स का यहाँ से गुजरना भी रोज का मामूल है। एक रिपोर्ट के मुताबिक स्ट्रेट से डेली करीब 300 ऑयल वेसल्स गुजरती हैं, जिनकी मालियत अरबों डॉलर होती है। स्ट्रेट ऑफ जिब्राल्टर आलमी मार्केट्स के लिए एक अहम ट्रेडिंग रूट है और इसी की वजह से ही करीबी कंट्रीज का रोजगार भी जुड़ा है। स्पेन का एल जजीरस पोर्ट, जो यूरोप का सबसे बड़ा शिपिंग पोर्ट है, और मोरक्को में टेंजर पोर्ट भी तेजी से बढ़ता जा रहा है। ट्रेड और टूरिज्म से होने वाले इन फाइनेंशियल बेनिफिट्स के पेश नज़र बहुत से लोग हैरान हैं कि दुनिया के इन दो हिस्सों को मिलाने के लिए अभी तक एक भी ब्रिज क्यों नहीं बनाया गया। ऐसा नहीं है कि इस पर सोच विचार नहीं की गई। 1979 से लेकर कई फिजिबिलिटी स्टडीज और प्रपोजल्स दिए गए हैं, लेकिन कुछ मसले हैं जिनकी वजह से यहाँ ब्रिज बनाना इतना आसान नहीं होगा। सबसे पहले बात करते हैं इस ब्रिज की कॉस्टिंग पर। एस्टिमेट्स के मुताबिक स्ट्रेट ऑफ जिब्राल्टर पर ब्रिज बनाने की कीमत 5 अरब से 20 अरब डॉलर्स तक भी जा सकती है, क्योंकि ये ब्रिज दुनिया के दूसरे बड़े ब्रिजेस के मुकाबले में काफी मुश्किल होगा। एक तो ये कि यहाँ जैसा भी ब्रिज बनाना होगा उसको ऐसे डिजाइन किया जाए कि नीचे से दुनिया के सबसे बड़े बहरी जहाज भी आसानी से गुजर सकें, जो कि कहना तो आसान है लेकिन करना शायद काफी मुश्किल। ये मुश्किल क्यों है इस पर बाद में बात करते हैं, लेकिन ये 5 से 20 अरब डॉलर्स की कॉस्टिंग बर्दाश्त कौन करेगा। जाहिर है स्ट्रेट ऑफ जिब्राल्टर से जो कंट्रीज फायदा उठा रही हैं, ये कॉस्ट उन्हीं को भरनी पड़ेगी, यानी कि स्पेन और मोरक्को। पर आज तक इन दोनों कंट्रीज की पॉलिटिकल लीडरशिप कभी भी कोई एग्रीमेंट नहीं कर पाई। स्पेन का कहना है कि ब्रिज से ज्यादा फायदा मोरक्को को होगा तो ज्यादा कॉस्ट वो बर्दाश्त करे, जबकि मोरक्को की लीडरशिप चाहती है कि ये कॉस्ट 50-50 डिवाइड हो। दूसरा मसला है ब्रिज की फिजिबिलिटी का, यानी कि इसके बनने के बाद ये कितना फायदेमंद होगा।
مثال کے طور پہ یوکے اور فرانس کے بیچ بنائے جانے والے چینل ٹنل کی بات کی جائے تو اس پر 14.5 ارب US کا خرچہ آیا تھا، لیکن ہر سال اس ٹنل کو 2 کروڑ سے زیادہ پیسنجرز استعمال کرتے ہیں۔ ایک پیسنجر یوکے سے 121 پاؤنڈز یا پھر 150 US میں فرانس تک پہنچ سکتا ہے، یعنی ہر سال یہ ٹنل قریب 30 ارب ڈالرز کی کمائی کرتا ہے، اپنی کنسٹرکشن کاسٹ سے بھی ڈبل۔ اسی طرح اگر اسٹریٹ آف جبرالٹر پر برج بنا بھی دیا جائے تو کیا یہ اتنا کما کر دے گا کہ برج کی کاسٹ آسانی سے نکالی جا سکے؟ اس چیز کو کافی شک کی نگاہ سے دیکھا جاتا ہے، کیونکہ موراکو ایک ایسا ملک ہے جس کی GDP صرف 130 بلین ڈالرز ہے، یعنی پاکستان سے بھی آدھی۔ اگر یہاں 5 ارب US کا بھی برج بنا اور کم سے کم فیس $20 بھی رکھی جائے تو جہاں یوکے سے فرانس کے چینل ٹنل کو سالانہ 2 کروڑ پیسنجرز استعمال کر رہے ہیں، وہیں اسٹریٹ آف جبرالٹر کے برج کو سالانہ 25 کروڑ پیسنجرز کے استعمال کرنے پر برج کی کاسٹ نکالی جا سکتی ہے، جو کہ کافی ان ریئلسٹک نمبر ہے۔ اگلا مسئلہ ہے برج کی کنسٹرکشن کا۔ جیسا کہ آپ نے جانا کہ اسٹریٹ آف جبرالٹر شپس کے لیے کافی بزی روٹ ہے، اس چیز کو نظر میں رکھتے ہوئے یہاں ایک ایسا برج بنانا ہوگا جو اس ٹریفک کو ڈسٹرب نہ کرے۔ اس کے لیے برج کی اونچائی کافی زیادہ رکھنی ہوگی، جو کہ انجینئرز کے لیے ایک بہت بڑا چیلنج ہوگا۔ اسٹریٹ آف جبرالٹر کی ایوریج ڈیپتھ تو 1200 فیٹس ہے، لیکن کسی مقام پر یہ 3000 فیٹ سے بھی زیادہ گہرا ہے، یعنی کہ دنیا کی سب سے اونچی بلڈنگ برج خلیفہ سے بھی زیادہ۔ آج تک دنیا کے سب سے بڑے برج پلرز ملاؤ وائیڈکٹ میں بنے ہوئے ہیں اور ان کی اونچائی بھی صرف 1104 فیٹس ہے۔ تو اسٹریٹ آف جبرالٹر میں 3000 فیٹ سے بھی بڑے پلرز، وہ بھی پانی کے اندر کھڑے کرنا ایک ایسا ٹاسک ہوگا جس سے انجینئرز بہت گھبراتے ہیں۔ اور لگے ہاتھ یہاں پانی کے اسٹرانگ کرنٹس بھی ایک جیسے نہیں ہیں۔ اوشن کے باٹم پہ پانی ایسٹ سے ویسٹ کی طرف جاتا ہے اور سرفیس پہ ویسٹ سے ایسٹ کی طرف، یعنی اگر اتنے اونچے پلرز یہاں کھڑے کیے گئے تو ان کو دونوں طرف سے پانی کے پریشر کو برداشت کرنا ہوگا۔ لیکن اس برج کو سب سے بڑا خطرہ پانی میں کھڑے دنیا کے سب سے بڑے پلر سے نہیں بلکہ ارتھ کی ٹیکٹونک پلیٹ سے ہوگا۔ جی ہاں، ہمارے ارتھ کا کرسٹ مختلف سیکشن سے بنا ہے جن کو ٹیکٹونک پلیٹس کہتے ہیں، اور یہ ہر وقت ہل رہی ہوتی ہیں، اور جہاں پر یہ پلیٹس ایک دوسرے سے ملتی ہیں وہاں زلزلے یعنی ارتھ کوئکس بہت عام ہوتے ہیں۔ بدقسمتی سے افریقن اور یوریشین پلیٹس جس جگہ پر ملتی ہیں اسی کے اوپر اسٹریٹ آف جبرالٹر ہے، یعنی اگر یہاں برج بن بھی گیا تو اس کا نتیجہ کافی بھیانک ہو سکتا ہے۔ اس ریجن میں ارتھ کوئک سے بچے رہنا صرف وقت کا کھیل ہے۔ 1755 میں لسبن ارتھ کوئک آیا جس کا ریکٹر اسکیل پہ میگنیٹیوڈ 8.5 سے 9 تک تھا۔ اس کی وجہ سے پورچگل، اسپین اور موراکو میں خوب تباہی مچی۔ اسی طرح 1960 میں 5.7 میگنیٹیوڈ والا اگادیر ارتھ کوئک آیا جس نے اگادیر اور موراکو میں تباہی پھیر دی۔ یعنی اسٹریٹ آف جبرالٹر پہ برج بنانے کا مطلب یہ ہے کہ اس کو اٹلانٹک اوشن کے ہائی کرنٹس کا مقابلہ تو کرنا ہی ہوگا، اوپر سے 9 یا 10 میگنیٹیوڈ کے زلزلے کو بھی برداشت کرنا ہوگا۔ ان سب خطروں کے ساتھ ساتھ اسٹریٹ آف جبرالٹر کا اوشن فلور بھی اسٹیبل نہیں ہے۔ ریسرچرز کا کہنا ہے کہ اسٹریٹ کے نیچے سافٹ کلے کی لیئرز ہیں جو کسی بھی اسٹرکچر کو سپورٹ نہیں کر سکتی۔ یہ سافٹ کلے جیولوجیکل ایکٹیویٹی کے دوران یا پھر کسی بھی قسم کے پریشر پر آسانی سے ادھر ادھر ہو سکتی ہیں۔ جیولوجسٹ نے خبردار کیا ہے کہ اس علاقے میں کوئی بھی کنسٹرکشن پروجیکٹ ان کلے چینلز کی وجہ سے تباہ کن طور پہ ناکام ہو سکتا ہے، پر اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ دونوں کانٹیننٹس کو کسی بھی طرح جوڑا نہیں جا سکتا۔ کئی آلٹرنیٹس بھی دیے گئے ہیں، جیسا کہ اوشن فلور کے نیچے سے گزرنے والا ٹنل، یوکے اور فرانس کے بیچ چینل ٹنل جیسا، پر یہ پروجیکٹ کی کاسٹ کو اور زیادہ بڑھا دے گا، جو اس پروجیکٹ کی فیزیبلٹی پر سوالیہ نشان کھڑا کر دیتا ہے۔ دوسری طرف اسپین اور یورپین یونین کنٹریز کا ماننا ہے کہ ٹنل یا برج بنانے کے بعد یورپ میں بہت سارے افریقن ریفیوجیز یا انلیگل امیگرینٹس کی تعداد بڑھ جائے گی، جس پر کنٹرول پانا بہت مشکل ہو سکتا ہے۔ یہی سب وجوہات ہیں جس کی وجہ سے اسٹریٹ آف جبرالٹر پر دونوں کانٹیننٹس کا فاصلہ نہ ہونے کے باوجود بھی یہاں آج تک کوئی برج نہیں بنایا گیا۔
उम्मीद है जेम टीवी की ये वीडियो भी आप लोग भरपूर लाइक और शेयर करेंगे। आप लोगों के प्यार भरे कमेंट्स का बेहद शुक्रिया। मिलते हैं अगली शानदार वीडियो में।